गन्ने का रस पीने से आंखों में कशिश आती है। जली हुई जगह पर अंडे की सफेदी लगाने से छाले नहीं बनते। भिंडी की सब्जी खाने से ज़हनी दबाव खत्म होता है। बुजुर्ग कहते हैं धूप से अगर अपने पैरों पर पानी डालने से बदन का दर्जा हरारत मामूल पर आ जाता है। प्याज की चटनी बनाकर खाने से दिमाग तेज होता है। ज्यादा आम का जूस मत पिएं, यूरिक एसिड की बीमारी हो जाएगी। हल्दी जिगर को खराब होने से बचाती है। खट्टी चीजें बदन को दुबला करती हैं। अजवाइन इस्तेमाल करने वाला हमेशा जवान रहता है। खाने के बाद मिसवाक कर लिया करो, कभी बदमज़गी नहीं होगी। छोटे बच्चों को केला खिलाओ, हड्डियां मजबूत रहेंगी। जिन अफराद को मैदे की प्रॉब्लम रहती हो वो अंगूर इस्तेमाल करें। हरी मिर्च का इस्तेमाल जिंदगी भर कैंसर नहीं होने देता। रोजाना खीरा खाना कई बीमारियों से बचाता है। निहार मुंह लस्सी पीने से बाल मजबूत होंगे। तंदूर में रोटी पकाकर खाने से कमर दर्द में आराम मिलता है। मिसवाक करने से मैदा हमेशा ठीक रहता है। ज्यादा चाय दांतों को कमजोर करती है। घी का ज्यादा इस्तेमाल दिल के लिए खतरनाक है। साइकिल चलाने से टांगें मजबूत होती हैं। ज्यादा ठंडे पानी से नहाने से जोड़ों के दर्द का मसला हो सकता है। पानी में नींबू मिलाकर चेहरा धोने से रंग निखरता है। रोटी हमेशा चबाकर खाओ, कभी कमर का दर्द नहीं होगा। जुम्मा वाले दिन सुबह को नाखून काट लिया करो, इससे घर में नहुसत नहीं फैलेगी। ज्यादा पानी इस्तेमाल किया करो, जिंदगी भर गुर्दे खराब नहीं होंगे। रोजाना सुबह के वक्त घर की सफाई करने से रिज्क में बेतहाशा बरकत आती है। कभी टेक लगाकर खाना मत खाओ, इससे सांस की बीमारी का खदशा है। नीम गर्म पानी इस्तेमाल करो, हार्ट अटैक नहीं होगा। रात के वक्त चेहरा धोने से नींद अच्छी आती है। कच्चा लहसुन खाने से दिल मजबूत होगा। जब भी थकावट और परेशानी हो तो अदरक वाली चाय पियो, आराम आएगा। अपने दांत हमेशा ठीक रखने हैं तो हर खाने के बाद कुल्ली करो, मिसवाक करो। घुटनों पर वजन डालकर काम करने से घुटने नकारा हो जाते हैं। फटकरी के इस्तेमाल से चेहरे पर नमूदार लकीरें और झुर्रियां का खात्मा हो जाता है। लंबी जिंदगी जीनी है, रोजाना सुबह निहार मुंह नारियल और खजूर खा लो। जो लोग जल्दी सोते हैं और जल्दी उठते हैं वो लंबे अरसे तक जवान नजर आते हैं। इलायची वाला दूध रोजाना पीने से आपका हाजमा बेहतर रहेगा और पुरानी कब्ज से भी निजात मिलेगी। 2 लीटर पानी में 2 नींबू निचोड़ के सारा दिन इस्तेमाल करो, यूरिक एसिड से निजात मिल जाएगी। लोकाट खाने से मौसम गर्मा की बेचैनी और घबराहट दूर होती है। जो दिल के मरीज हैं वो लोकाट का इस्तेमाल करें, बवासीर के मरीजों के लिए नेमत है। जो लोग ताज़ा हवा का इंतज़ाम करते हैं उनको नींद ना सिर्फ अच्छी आती है बल्कि उनकी ज़हनी सलाहियत में भी बेहतरी आती है। अदरक का कहवा दिमागी सेहत के लिए अच्छा होता है। आलू काटकर चेहरे पर मलें, छाइयाँ और झुर्रियाँ दूर होने लगेंगी। कच्चे सेब के साथ शहद खाने से जिल्द टाइट हो जाती है। पेट में दर्द रहता हो तो निहार मुंह दही खा लो। पेट में बनने वाली गैस को फौरन खारिज करो वरना याददाश्त पर असर पड़ेगा। नमक से स्किन का मसाज करने से स्किन अंदर तक साफ हो जाएगी और चेहरे पर रौनक आ जाएगी। पेट का दर्द हो या मैदा खराब हो तो नीम गर्म पानी में नींबू निचोड़ लें और थोड़ा सा नमक शामिल करके पी जाएं। कुछ मिनट में अफाका होगा। हर दूसरे दिन अपने घर के दरवाजे खिड़कियां खोलकर सूरह बकरा की तिलावत करें या रिकॉर्डिंग चलाएं। आपको बजाते खुद अपने घर में बेहतरी महसूस होगी। हरी मिर्च खाने से बीमारियों से लड़ने की सलाहियत बेहतर होती है।
प्याज खाने से मैदे और पेट से जुड़े मसाइल नहीं होते। खाने के साथ प्याज का इस्तेमाल खून में शुगर लेवल को कंट्रोल करता है। प्याज दिन में खाएं, रात के खाने में प्याज इस्तेमाल ना करें। फालसे का इस्तेमाल खून को साफ करता है। फालसे का जूस जिस्म में पानी की कमी को दूर करता है। ठंडा दूध सेहत के लिए फायदेमंद है। रात को पीने से गुरेज करें। अगर आपकी नज़र कमज़ोर है, खून की कमी है, बाल कमज़ोर हैं, बाल गिरते हैं, तो इसके लिए रोज़ाना 3-4 दाने किशमिश के निहार मुंह खाओ। ये चीज़ें ज़बान को कड़वी लगने लग जाएं तो समझ जाओ तुम्हारी उम्र कम होने लगी है। शक्कर, शहद और खजूर ज़बान को कड़वी लगने लगे तो आप अंदरूनी तौर पर ख़त्म हो रहे हैं। ज़्यादा ठंडा पानी इस्तेमाल करने से दिमाग पर असर पड़ता है और दिमागी फालज भी हो सकता है। सौंफ की चाय पीने से नज़र की कमज़ोरी दूर होती है। कब्ज़ हो जाए तो बकरी के दूध में एक छोटी इलायची डालकर पी लें, कब्ज़ फौरी खुल जाएगी। रात को चावल खाना पेट की चर्बी में इजाफा करता है। रात की रानी का फूल सूंघने से थकावट खत्म हो जाती है। रोजाना तिलावत करने से आंखों की नजर तेज होती है। बकरे की चर्बी खाओ, बाल सफेद नहीं होंगे। अगर मौसम बदलने के बाद जुकाम का मसला हो जाए तो गोश्त का बचा हुआ शोरबा पीने से जुकाम फौरी ठीक हो जाएगा। टूटे हुए बर्तन में खाना याददाश्त कमजोर करता है। रात के वक्त ठंडे पानी से गुस्ल करने से बदन कमजोर हो जाता है। ज्यादा परेशान रहने से गले की बीमारियां जन्म लेती हैं। ज्यादा गर्म खाना दिल को और फेफड़ों को कमजोर करता है। मोटी औरत सोने से कबल नाफ में लहसुन का कतरा डाल दिया करे, चर्बी का खात्मा हो जाएगा। हमेशा दुबली पतली और स्मार्ट नजर आएगी। क्या आप जानते हैं कि नींद की कमी की वजह से आप 10 साल पहले ही बूढ़े हो जाएंगे। फालसा खाने से मैदे की जलन और खारिश खत्म होती है। जिसके बाल गिरना शुरू हो जाएं, वो पान के पत्ते को हफ्ते में 2 बार सर पर मसल ले, बाल गिरना बंद हो जाएंगे। अगर औरतें नाफ में अदरक का रस डाल लें तो वो 10 दिन में दुबली पतली हो जाएंगी। कद्दू के छिलके खारिश वाली जगह पर रगड़ने से खारिश खत्म हो जाती है। जो रात के खाने के 3 घंटे बाद सोता है उसका मैदा कभी खराब नहीं होगा। जो पेशाब ज्यादा देर तक रोके रखता है उसके गुर्दे जल्द खराब हो जाएंगे। जो दोपहर की रोटी प्याज के साथ खाएगा वो बूढ़ा नहीं हो पाएगा। खाने में ज्यादा बड़ा गोश्त खाने से दिल की नालियां बहुत जल्द सिकुड़ और जम जाती हैं। लीमू का रस चूस लिया करो, चेहरे की झुर्रियां गायब हो जाएंगी। केला कैंसर के मरीजों के लिए निहायत फायदेमंद है। नाश्ते में खजूर खाने से इंसान जादू टोने से बचा रहता है। सिरिपाए दिमागी ताकत का खजाना है। सांस की तकलीफ या एलर्जी हो तो अदरक की चाय जादुई तौर पर काम करती है। बादाम, किशमिश और केला दूध में शामिल करके पी लो, बेपनाह ताकत मिल जाएगी। पेट की आधी से ज्यादा बीमारियां आहिस्ता खाने से खत्म हो जाती हैं। जौ और चने का आटा शुगर वाले मरीज खाएं, इससे शुगर कंट्रोल में रहेगी। निहारमू आड़ू खा लिया करो, याददाश्त तेज होगी। नाश्ते में गंदम का दलिया खाने से शुगर का मर्ज खत्म हो जाएगा। गोश्त खाने से पहले काला नमक छिड़क लो, गोश्त जल्द हजम हो जाएगा। नीम गर्म पानी दांतों को मजबूत करता है। निहारमू दही का इस्तेमाल मैदे की गर्मी दूर करता है। दही मैदे की तेजाबियत को भी दूर करता है और वजन को भी कम करता है। आलू कम से कम इस्तेमाल करें क्योंकि ये बादी होते हैं। कच्चे अनार का जूस पीने से चर्बी कम हो जाती है। दांत पीले हों या जर्द हों
تو انگارے کی بچی ہوئی راکھ میں کچھ نمک شامل کر لیں اور دانتوں پر لگائیں۔ کھیرا دل کی دھڑکن کو نارمل کرتا ہے۔ دانت ٹوٹ جائے تو مسوڑے میں ٹھنڈا شہد لگا کر چھوڑ دو، کچھ دنوں کے بعد نیا دانت نکل جائے گا۔ 40 سال میں 20 سال جیسا دکھنا چاہتے ہو تو منہ دھوتے وقت چہرے پر کھیرے کا رس لگا دیا کریں۔ آواز بیٹھ جائے تو سونف کا دانہ چوس لو، فوری افاقہ ہوگا، آواز اسی وقت کھل جائے گی۔ کھانسی روکنے کے لیے صبح دوپہر شام ملٹھی منہ میں رکھ کر چوسیں۔ بچوں کو بخار ہو جائے تو فوراً نہلا دیں یا ٹھنڈے پانی کی پٹیاں کریں۔ بار بار پیشاب آنے سے روکنے کے لیے سونے سے قبل اخروٹ کھائیں۔ دانت کا درد دور کرنے کے لیے لونگ استعمال کریں۔ بلڈ پریشر قابو رکھنے کے لیے آڑو، لوبیا اور کیلا استعمال کریں۔ اور دل کے مرض سے ہمیشہ بچا رہنا چاہتے ہو تو صبح و شام سیر کا معمول بنائیں۔ تازہ پھل اور سبزیاں زیادہ کھائیں۔ پیشاب کی جلن دور کرنے کے لیے پانی زیادہ استعمال کرو۔ ایلو ویرا کا گوند صبح و شام چہرے پر لگانے سے چہرے کے داغ دھبے آہستہ آہستہ دور ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ سالن میں ادرک لہسن کا استعمال زیادہ کریں۔ زیادہ پیاس لگنے کی صورت میں دودھ کی کچی لسی بنا کر 3 گلاس پی لیں، پیاس ختم ہو جائے گی۔ پاؤں کے تلے جلتے ہوں تو ایلو ویرا کی گوند کی مالش کریں۔ پلکیں لمبی اور گھنی بنانی ہیں تو زیتون کا تیل لگائیں۔ لوز موشن ہو تو کیلے پر زیرہ لگا کر کھائیں۔ یادداشت کمزور ہے تو بادام اور اخروٹ کھائیں۔ کان میں درد ہے تو سرسوں کے تیل میں لونگ جلا کر روئی تر کر کے کان پر لگاؤ۔ حیض میں باقاعدگی ہو تو 2 کھجور روزانہ کھاؤ۔ آنکھوں کی روشنی تیز کرنی ہے تو گاجر کھاؤ۔ پیشاب میں جلن ہوتی ہے تو لسی میں نمک ڈال کر پئیں یا خربوزہ کھائیں۔ گرمی بہت زیادہ لگتی ہے تو کھیرے کا استعمال بڑھا دیں۔ پیٹ میں درد ہو تو پودینے کے پتے چبا کر کھائیں۔ قے نہیں رک رہی تو 1 چٹکی زیرہ پھانک لو، قے رک جائے گی۔ سر کے بالوں میں خشکی ہو تو سرسوں کے تیل میں انڈے کی سفیدی یا دہی ملا کر لگائیں۔ پاؤں میں درد ہے تو زیتون کا تیل لگائیں۔ سر میں جوئیں ہیں تو چمبیلی کا تیل لگائیں۔ ناف اتر گئی ہے تو ناریل کا تیل ناف میں لگائیں۔ چوٹ لگی ہو تو خون روکنے کے لیے روئی ناریل کے تیل میں ڈبو کر لگائیں۔ کمزوری محسوس ہو تو 2 کھجوریں دودھ میں پکا کر کھائیں اور دودھ پی جائیں۔ چائے اور دہی دونوں ہی تیزابیت سے بھرپور غذائیں ہیں، جس کے باعث جب یہ پیٹ میں ایک ساتھ ملتی ہیں تو نظام ہاضمہ سست کر دیتی ہیں۔ ویسے تو دنیا بھر میں کیلے کا شیک بہت پسند کیا جاتا ہے، لیکن یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ کیلا اور دودھ ایک ساتھ مل کر معدے کے لیے کافی بھاری ہوتے ہیں، پیٹ خراب ہو سکتا ہے۔ ہر 2 سے 4 ہفتے بعد کٹنگ کرنے سے زیادہ خراب بال بھی صحت مند ہو جاتے ہیں، اسی لیے بال اچھے رکھنے کے لیے بار بار کٹنگ کروائیں۔ انار کے استعمال سے ہونٹ پھٹنا بند ہو جاتے ہیں۔ عام طور پر معدے کی خرابی سے ہونٹ پھٹ جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ سنگترے کا بیرونی حصہ ہونٹوں پر ملیں۔ معدے میں گرمی زیادہ ہو تو اسبگول کا چھلکا 1 گلاس شربت سندل میں شامل کر کے 5 روز نہار منہ استعمال کریں۔ ہچکی روکنے کے لیے سبز الائچی چبا کر ٹھنڈا پانی پی لو۔ جلد کو تازہ اور فریش رکھنے کے لیے جتنا ہو سکے پانی پئیں۔ گرمی میں جسم میں پانی کی کمی کی وجہ سے آپ مختلف مسائل کا شکار ہو سکتے ہیں،
کھیرے میں بہت زیادہ پانی موجود ہوتا ہے جو نظام انہضام بہتر بنانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے، اس لیے اس کو اندر کی صفائی کرنے والا بھی کہا جاتا ہے۔ چائے کے پانی کو زیادہ پکایا جائے تو چائے بد مزہ ہو جاتی ہے۔ اگر ہاتھ جل جائے تو ٹوتھ پیسٹ لگائیں، ہاتھوں کی جلن فوراً دور ہو جائے گی۔ روزانہ صبح خالی پیٹ گھی کھانے سے آپ کی ہڈیوں کو طاقت بڑھتی ہے اور ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں، اور ساتھ وزن بھی کم ہوتا ہے۔ گھی سے پیٹ زیادہ دیر تک بھرا رہتا ہے جس سے ہمیں بھوک کم لگتی ہے۔ موٹاپا کم کرنا ہے تو نیم گرم پانی میں لیموں کا رس اور سفید زیرہ ملا کر پی لیا کرو۔ کھانے کے بعد بھاری پن محسوس ہو تو لیموں کا رس پی جائیں۔ جلد کے امراض سے بچنے کے لیے نہاتے وقت آخر میں بدن پر ٹھنڈا پانی بہائیں۔ دل کے مریض گھی کی بجائے کوکنگ آئل استعمال کریں اور گھی سے پرہیز کریں۔ 15 منٹ ہنسنا بندے کے لیے اتنا ہی فائدہ مند ہے جتنا کہ 2 گھنٹے سونا۔ شہد اور نمک سے دانت صاف کرو، دانت چمک اٹھیں گے۔ سیب کی اتنی اقسام ہیں کہ اگر ہر روز ایک نئی قسم کا سیب آپ کھانا شروع کر دیں تو 20 سال تک کھاتے رہیں گے۔ سستی ایسے لوگوں کی حالت کرتی ہے جیسے سگریٹ۔ کٹا ہوا لیموں فریج میں رکھنے سے کسی قسم کی بو نہیں پھیلے گی۔ دل کے درد کے لیے روزانہ 3 چھوٹی الائچیاں کھائیں اور خود فائدہ محسوس کریں۔ کھانے کے بعد آدھی چمچ سونف کھانے سے آنکھوں کی روشنی بڑھتی ہے۔ نابینا افراد ہماری طرح خواب نہیں دیکھتے۔ نومولود بچے میں صرف 1 کپ خون ہوتا ہے۔ اگر کسی کو شوگر ہے تو بس 1 مہینہ سفید رنگ کی جرابیں پہن لے، لیکن بس یہ خیال رکھیں کہ جراب دن میں صرف 5 گھنٹے پہنیں، اس سے زیادہ نہیں۔ انشاءاللہ افاقہ ہوگا۔ میتھی کی سبزی بنا کر کھانے سے کمر کا درد جاتا رہے گا۔ دانت ٹوٹ جائے تو 1 ٹماٹر کا رس دانت کی جگہ پر لگانے سے دانت نیا نکل آئے گا۔ سیب کا رس پینے سے منہ کے چھالے ختم ہو جاتے ہیں۔ پالک کا پتا چہرے پر رگڑنے سے 3 دن میں چہرے کی چربی برف کی طرح پگھل جاتی ہے۔ دانت ہل رہا ہو تو دانت پر کالی مرچ اور برف کا ٹکڑا رکھ دیں، دانت مضبوط ہو جائے گا۔ نہار منہ میتھی دانہ چوس لیا کرو، 70 سال تک موٹاپا نہیں آئے گا۔ جس کی عقل تھوڑی ہو اس کو کچے بادام کو اونٹنی کے دودھ کے ساتھ کھلاؤ، 30 دن میں اس کا دماغ تیز ہو جائے گا۔ نمکین پانی سے منہ دھو لو، فالتو بال ہفتے میں غائب ہو جائیں گے۔ ہڈی فریکچر ہو جانے کی صورت میں اجوائن کے تیل سے مالش کریں، کیونکہ یہ جوڑوں اور ہڈیوں کی تہ تک پہنچتا ہے۔ ہلدی سے خطرناک بیماریوں کا خاتمہ ہوتا ہے۔ اگر چینی میں چیونٹیاں اور کیڑے وغیرہ آ جائیں تو چینی میں چند عدد لونگ رکھ دیں، اس سے یہ کیڑے مکوڑے قریب نہیں آئیں گے۔ بڑھتے ہوئے پیٹ کو کم کرنے کے لیے صبح سیر کا معمول بنائیں۔ سیب کا سرکہ خشک بالوں کے علاج کے لیے بہت اچھا کام کرتا ہے، اسے بالوں کی جڑوں اور سروں پر لگائیں۔ آنکھیں بینگی ہوں تو سبز گھاس کو اور مرغی کے انڈے کو سامنے رکھ کر غور سے دیکھا کرو، 10 دن میں بینگا پن ختم ہو جائے گا۔